बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुरूद शरीफ पढ़ने वालों के लिए नेमतों के 4 अजीम राज, ऐसा मौजू जो ना सिर्फ रूह को छूता है बल्कि दिल में मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और भी गहरा कर देता है। नाज़रीन कराम, आज हम एक ऐसे अमल की बात करने जा रहे हैं जो बज़ाहिर बहुत आसान है, मगर इसके अंदर छुपी हुई ताकत ऐसी है कि इंसान की तकदीर बदल सकती है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं दुरूद शरीफ की। क्या आप जानते हैं कि दुरूद शरीफ पढ़ने वाले लोगों के लिए अल्लाह ताला ने ऐसी नेमतें रखी हैं जिनका तसव्वुर भी इंसान नहीं कर सकता। आज हम आपको बताएंगे 4 ऐसे अजीम राज जिन्हें जानकर आप वाकई दंग रह जाएंगे। सबसे पहला राज, दुरूद शरीफ इंसान की तकदीर बदल देता है। जी हाँ, बहुत से लोग अपनी ज़िंदगी में मुश्किलात, परेशानियों और नाकामियों का शिकार होते हैं। वो कोशिश भी करते हैं, मेहनत भी करते हैं, मगर कामयाबी उनके कदम नहीं चूमती। ऐसे में दुरूद शरीफ एक ऐसा अमल है जो बंद दरवाजे खोल देता है। उलमाए कराम फरमाते हैं कि जो शख्स कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ता है, अल्लाह ताला उसकी तकदीर को बेहतर से बेहतर बना देता है। वो मुश्किलात जो नामुमकिन लगती हैं आसान हो जाती हैं, वो रास्ते जो बंद होते हैं खुल जाते हैं। अब इसका दूसरा राज, दुरूद शरीफ गुनाहों को मिटा देता है। हम सब इंसान हैं, हमसे गलतियां होती हैं, गुनाह होते हैं, लेकिन खुशखबरी ये है कि अल्लाह ताला ने हमें एक ऐसा अमल दिया है जो हमारे गुनाहों को धो देता है, और वो है दुरूद शरीफ। हदीस मुबारका का मफ़हूम है कि जो शख्स एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ता है, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुनाह मिटा देता है और उसके 10 दर्जात बुलंद कर देता है। अब सोचे ज़रा, सिर्फ एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ने पर इतना बड़ा इनाम, तो जो शख्स दिन रात दुरूद शरीफ पढ़ता हो उसके लिए कितनी रहमतें होंगी। अब तीसरा राज सुनिए, दुरूद शरीफ रिज़्क में बरकत पैदा करता है। आज के दौर में हर शख्स के लिए रिज़्क की परेशानी है। महंगाई, बेरोज़गारी, माली मुश्किलात, ये सब आम हो चुकी हैं, लेकिन दुरूद शरीफ एक ऐसा ख़जाना है जो रिज़्क के दरवाज़े खोल देता है। जो लोग कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ते हैं उनके रिज़्क में बरकत होती है, कम में ज़्यादा हो जाता है और ज़िंदगी में सुकून आ जाता है। बहुत से बुज़ुर्गों के वाक़यात मिलते हैं कि उन्होंने सिर्फ दुरूद शरीफ को अपना वजीफ़ा बनाया और अल्लाह पाक ने उन्हें ऐसी जगह से रिज़्क दिया जहाँ से उन्होंने कभी सोचा भी नहीं था। दुरूद शरीफ रिज़्क को खींचने वाला अमल है। दुरूद शरीफ तमाम वज़ाइफ का सरदार है। अब इसका चौथा राज सुनिए जो सबसे अजीम राज है। दुरूद शरीफ मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिल में पैदा करता है। हम सब चाहते हैं कि हम आशिक रसूल बने। अगर आप चाहते हैं कि आपके दिल में इश्क रसूल पैदा हो तो दुरूद शरीफ की कसरत करें। ये दुनिया की सबसे बड़ी दौलत है कि इंसान के दिल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत बस जाए। जब इंसान दुरूद शरीफ पढ़ता है तो आहिस्ता आहिस्ता उसका दिल नरम हो जाता है, आंखों में आंसू आ जाते हैं और दिल में एक अजीब सा सुकून पैदा होता है। यही वो कैफियत है जो अल्लाह पाक के ख़ास बंदों को नसीब होती है। और याद रखें, जिसके दिल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत आ गई वो कभी खाली नहीं रहता। नाज़रीन कराम, दुरूद शरीफ सिर्फ़ एक ज़िक्र नहीं, ये एक मुकम्मल ज़िंदगी बदलने वाला अमल है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी मुश्किलात ख़त्म हों, आपके गुनाह मुआफ़ हों, आपके रिज़्क में बरकत हो और आपके दिल में सुकून आए, तो आज से ही दुरूद शरीफ को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। सुबह उठते ही, रात सोने से पहले, चलते फिरते, काम करते हुए बस अपने लबों को दुरूद शरीफ से तर रखें।
ہم اپنی گفتگو کو یہیں سے آگے بڑھاتے ہیں۔ آپ نے وہ 4 عظیم راز سن لیے، مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر درود شریف کو اپنی زندگی میں مستقل کیسے بنایا جائے، کیونکہ اکثر ہم جذبات میں آ کر ارادہ تو کر لیتے ہیں، مگر چند دن بعد وہی معمول کی زندگی میں ہمیں پھر غفلت میں لے جاتی ہے۔ تو آئیے اس کا حل بھی جان لیتے ہیں۔ سب سے پہلے ایک چھوٹی سی عادت اپنا لیں، روزانہ صرف 10 مرتبہ درود شریف پڑھنے کا وعدہ کریں۔ جی ہاں، صرف 10 مرتبہ۔ یہ اتنا آسان ہے کہ کوئی بھی انسان اسے اپنی زندگی کا حصہ بنا سکتا ہے۔ پھر آہستہ آہستہ اسے بڑھائیں، 10 سے 50، 50 سے 100، اور دیکھتے ہی دیکھتے آپ کا دل خود چاہے گا کہ آپ زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھیں۔ دوسری اہم بات، درود شریف کو کسی خاص وقت تک محدود نہ کریں۔ یہ کوئی ایسا عمل نہیں جو صرف نماز کے بعد کیا جائے، بلکہ یہ تو ہر وقت کا ذکر ہے۔ جب آپ گاڑی چلا رہے ہوں، جب آپ اکیلے بیٹھے ہوں، جب آپ موبائل استعمال کر رہے ہوں، تو آپ کے دل میں یہی خیال ہو کہ درود پاک پڑھنا ہے۔ یہاں تک کہ جب آپ پریشان ہوں، بس اپنے دل اور زبان کو درود شریف میں لگا دیں۔ ناظرین کرام، ایک حقیقت یہ بھی ہے کہ شیطان انسان کو سب سے زیادہ نیک کاموں سے ہی روکتا ہے۔ وہ آپ کے دل میں سستی ڈالے گا، وہ کہے گا کہ کل سے شروع کریں گے، یا پھر یہ بھی کہ ابھی وقت نہیں ہے۔ مگر یاد رکھیں، یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب آپ کو خود کو مضبوط کرنا ہوتا ہے۔ اب ایک اور اہم بات سن لیں، درود شریف پڑھنے کا سب سے بہترین وقت کون سا ہے؟ علماء کرام فرماتے ہیں جمعہ کا دن خاص طور پر درود شریف پڑھنے کے لیے بہت افضل ہے۔ اس دن کثرت سے درود شریف پڑھنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب ہونے کا ذریعہ بنتا ہے۔ اسی طرح فجر کے بعد اور مغرب کے بعد کا وقت بھی بہت بابرکت ہوتا ہے۔ اگر آپ ان اوقات میں چند منٹ بھی درود شریف پڑھ لیں تو اس کا اثر آپ کی پوری زندگی پر پڑتا ہے۔ اور اب ایک ایسی بات جو شاید آپ کے دل کو ہلا دے، کہا جاتا ہے کہ قیامت کے دن سب سے زیادہ قریب وہ شخص ہوگا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کثرت سے درود پاک پڑھنے والا ہوگا۔ اب ذرا سوچیں، اگر آپ کو یہ موقع مل جائے کہ آپ قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب ہوں، تو کیا آپ اس موقع کو ضائع کرنا چاہیں گے؟ ہرگز نہیں۔ تو پھر آج ہی فیصلہ کریں کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے، آپ درود شریف کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں گے۔ آخر میں ایک چھوٹا سا وظیفہ آپ کے لیے، روزانہ سونے سے پہلے 100 مرتبہ درود شریف لازمی پڑھیں اور اللہ سے اپنے دل کی ہر خواہش مانگیں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ کیسے آپ کی زندگی میں تبدیلی آتی ہے، کیسے مشکلات آسان ہوتی ہیں اور کیسے دل کو سکون ملتا ہے۔ ناظرین کرام، یہ عمل چھوٹا ہے مگر اس کا اثر بہت بڑا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین، اور ہمارے دلوں کو درود شریف کی محبت سے بھر دے، آمین ثم آمین۔